अरबाज ने दूसरी शादी कर ली तो शुमाइला बच्चियों को लेकर मैके चली गई। तो मैके वाले कहने लगे अपने शौहर के पास जाओ, तो वो कब्रिस्तान के पास एक झोंपड़ी लगाकर रहने लगी। तो ना शौहर ने खबर ली और ना ही घर वालों ने इसकी खैरियत कभी दरियाफ्त की। तो एक दिन तंदूर पर काम करते हुए गर्मी की शिद्दत से शुमाइला जान की बाजी हार गई और इसकी बच्चियां अकेली रह गईं और अम्मा की कब्र पर बैठकर रोती रहती और सुबह लोगों से खाना मांगकर खाती और झोंपड़ी में सो जाती। इधर अरबाज की पहली औलाद हुई और मर गई। वो इसे दफनाने कब्रिस्तान आया तो सामने का मंजर देखकर इसका कलेजा फट गया। तुम अभी तक रो रही हो, बंद करो ये ड्रामे, अरबाज ने चिढ़कर कहा तो गाल पर हाथ रखे सिसकती हुई शुमाइला सहम कर रह गई। गाल पर उंगलियों का निशान सबत था। ये थप्पड़ इसे सुबह अरबाज ने मारा था। जाओ चाय बनाकर ले आओ। अरबाज अभी अभी ऑफिस से वापस आया था और अपने जूते उतारते हुए अब बेजारी भरे अंदाज में शुमाइला को हुक्म दे रहा था। शुमाइला खामोशी से उठ खड़ी हुई। किचन में जाकर वो अरबाज के लिए चाय बनाकर ले आई। अरबाज आराम से सोफे की पुश से टेक लगाए चाय पी रहा था और साथ साथ मोबाइल देख रहा था जब इसकी छोटी बेटी अपनी फटी पुरानी सी कॉपी उठाकर बाप के पास आई और मासूमियत से कहने लगी, अब्बू मेरी कॉपी फट गई है। मेरी सारी दोस्तें स्कूल जाती हैं और ट्यूशन भी पढ़ने जाती हैं। मैं कब स्कूल जाऊंगी? शुमाइला का दिल लरस कर रह गया। इसे पता था अब आगे क्या होगा, लेकिन इससे पहले कि वो लपक कर अपनी बच्ची को उठाती, अरबाज ने एक जोरदार थप्पड़ इस मासूम को भी जड़ दिया था। हर वक्त माँ की तरह खर्चा ही गिनवाती रहती हो। ना माँ ने सारी जिंदगी सुख दिया है और ना ही तुम लोग बड़े होकर मेरा सहारा बन सकती हो। सिर्फ खर्चों की पोटलियां हो तुम लोग। कोई ज़रूरत नहीं है स्कूलों में पढ़ने की। कारून के खजाने नहीं रखे मेरे पास कि तुम माँ बेटियों के ऊपर खर्च करता रहूं। अरबाज चाय की प्याली फेंक कर उठ खड़ा हुआ था। बच्ची बुरी तरह से सहम कर रो रही थी। शुमाइला ने इसे खुद से लगा लिया और तभी सीढ़ियों के नीचे से अरबाज की माँ ने आवाज़ लगाई, अरे अरबाज, जल्दी से बाहर आ, देख तो सही कौन आया है। सास की आवाज़ सुनते ही शुमाइला के अंदर खतरे की घंटी बज उठी। अरबाज ने कमरे का दरवाज़ा खोलकर झांका तो सीढ़ियों के आखिरी सिरे पर मुसर्रत बेगम खड़ी थीं और इनके साथ खड़ी थी परवीन। मुसर्रत बेगम की भांजी जो मुस्कुराती हुई निगाहों से अरबाज को ही देख रही थी। शुमाइला का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। जल्दी से नीचे आ जा, देख परवीन तेरे लिए कितने प्यार से बिरयानी बनाकर लाई है। कमरे में इस मनहूस औरत के पास बैठने से अच्छा है कि तू नीचे आकर बैठ जा। हाय हाय, मेरे जवान बेटे की तो किस्मत ही फूट गई। खूबसूरत और शरीफ लड़की देखकर ब्याह कर लाई थी इस शुमाइला को। मुझे क्या पता था कि आते ही बेटियों की लाइन लगा देगी। शादी के 5 साल गुजर गए, अभी तक एक बेटा ना पैदा करके दे सकी। मेरा मासूम बच्चा रुल गया। मुसर्रत बेगम अरबाज को देखते हुए अफसोस करने लगी तो अरबाज ने मुड़कर एक खा जाने वाली निगाह शुमाइला पर डाली जो ना चाहते हुए भी अपने आप में मुजरिम सी बन गई। अरबाज तेजी से सीढ़ियां उतरकर नीचे चला गया। शुमाइला लब काट कर रह गई। पिछले कई दिनों से मुसर्रत बेगम की इस भांजी का घर में आना जाना बढ़ गया था। वो बचपन से ही अरबाज से शादी करना चाहती थी, मगर तब मुसर्रत बेगम ने इसकी शादी अरबाज से ना की और शुमाइला को ब्याह कर ले आई। मगर शुमाइला की किस्मत बुरी थी कि जिस घर में बेटियों के लिए कोई जगह ना थी, वहां इसने 2-2 बेटियों को जन्म दे दिया। दूसरी बेटी की पैदाइश पर तो मुसर्रत बेगम और अरबाज का मूड शदीद खराब हो चुका था। अरबाज को बेटे की ख्वाहिश थी तो मुसर्रत बेगम को इससे भी ज्यादा पोते को देखने का जुनून था। रात गए अरबाज ऊपर आया तो इसके तेवर ही बदले हुए थे। शुमाइला से तो वैसे भी सीधे मुंह बात ना करता था, बात बेबात बेटियों को भी झिड़कने लगा। शुमाइला खामोशी से बेटियों को लेकर एक जानिब को सो गई, मगर जिस तूफान के आने का इसको खतरा था वो तूफान टलने वाला ना था। चंद रोज ही गुजरे थे कि एक रोज शुमाइला जागी तो घर में गैर मामूली सन्नाटा था। अरबाज और मुसर्रत बेगम आज सुबह सवेरे ही कहीं चले गए थे। तमाम दिन शुमाइला घर के काम निपटाती रही। शाम का वक्त हुआ तो शुमाइला ने अरबाज की पसंद का खाना बना लिया और दरवाज़ा बजा। शुमाइला ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो सामने ही अरबाज खड़ा था, लेकिन इसके साथ जो था इसे देखकर शुमाइला के कदमों तले से ज़मीन निकल गई। वहां परवीन खड़ी थी। सुर्ख रंग के भड़कीले जोड़े में मलबूस इसके गले में फूलों के हार थे। ये ले मिठाई खा,
میں نے ارباز کی دوسری شادی کر دی ہے، تو نے تو بیٹے کی خوشی دی نہیں، اب پروین مجھے پوتے کا چہرہ ضرور دکھائے گی۔ مسرت بیگم نے آگے بڑھ کر لڈو شمائلہ کے منہ میں گھسیڑ دیا۔ وہ ہکا بکا ارباز کی شکل دیکھ رہی تھی، جو ہاتھ پکڑے پروین کو اب اپنے کمرے میں لے جا رہا تھا۔ شمائلہ نے بے یقین نگاہوں سے پلٹ کر دیکھا، پروین کے چہرے پر بڑی فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ ارباز نے شمائلہ کے کمرے میں لے جا کر پروین کو بیڈ پر بٹھا دیا۔ شمائلہ تڑپ کر رہ گئی۔ وہ لپک کر سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آئی۔ یہ میرا کمرہ ہے، اگر یہ یہاں رہے گی تو میں اور میری بیٹیاں کہاں جائیں گی؟ شمائلہ کے لبوں سے بس اتنا ہی نکلا۔ آنسوؤں کی ایک قطار اس کی آنکھوں سے بہہ رہی تھی۔ ارباز نے ایک بیزار بھری نگاہ اس پر ڈالی۔ باہر چارپائی بچھا لو، صحن میں اپنی، یہ تو اب یہیں رہے گی۔ ویسے بھی تمہارا فائدہ کیا ہے اس گھر میں رہنے کا؟ مجھے تم جیسی عورت کو تو پہلے ہی دن طلاق دے دینی چاہیے تھی، کام کی نہ کاج کی، دشمن اناج کی۔ ارباز نے نفرت سے اپنی دونوں بیٹیوں کو بھی دھتکارا، جو حیرت سے اپنی ماں کے بستر پر ایک پرائی عورت کو بیٹھے ہوئے دیکھ رہی تھیں۔ شمائلہ سسک اٹھی اور خاموشی سے اپنی دونوں بیٹیوں کو باہر لے آئی۔ اس کی ساس نے باہر نکلتے ہی سے چائے بنانے کا حکم دے دیا۔ شمائلہ کپ کپاتے ہاتھوں سے اپنی سوتن کے لیے چائے بنانے لگی۔ ارباز نے اس کے لیے چارپائی ڈالنے کی زحمت بھی نہ کی تھی، خود ہی اس نے گھسیٹ کر ایک چارپائی برآمدے میں ڈالی اور بچیوں کو لے کر اس پر لیٹ گئی۔ نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اس کا گھر اجڑ چکا تھا، لیکن اسے نہیں پتا تھا کہ ابھی شروعات ہے۔ رات 12 بجے کا وقت تھا کہ اچانک ارباز کمرے سے نکلا۔ اس کے پیچھے پیچھے پروین تھی۔ میں کہتی ہوں ابھی اور اسی وقت اس کو طلاق دو، جب تک یہ اس گھر میں رہے گی میں یہاں نہیں رہوں گی۔ پروین نے پلٹنا چاہا، لیکن ارباز اپنی نئی نویلی دلہن کو جاتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ وہ یکدم پلٹا اور اس نے شمائلہ کی طرف منہ کر کے کہا، میں تجھے طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ شمائلہ جو کچی نیند سے جاگی تھی ہکا بکا رہ گئی۔ خدا کے لیے مجھے طلاق مت دو، میں کہاں جاؤں گی؟ شمائلہ نے دونوں ہاتھ ارباز کے سامنے جوڑ دیے، لیکن وہ تو نئی نویلی بیوی کی قربت میں اندھا ہو چکا تھا۔ پروین مسکراتے ہوئے ارباز کا ہاتھ پکڑ کر اندر لے جانے لگی۔ چل اٹھ یہاں سے، اپنا بوریا بستر سمیٹ اور نکل اس گھر سے۔ اب صرف میرا راج ہوگا، بڑی آئی میرے شوہر کے پیسوں پر عیش کرنے والی۔ پروین نے نفرت سے کہا تو شمائلہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اسے پتا تھا جلد یا بدیر یہ تو سب ہونا ہی ہے۔ اب اس گھر میں رہنے کا کوئی جواز نہیں بنتا تھا۔ اس کی بیٹیوں کا اور اس کا سامان نکال کر ارباز نے پہلے ہی باہر برآمدے میں پھینک دیا تھا۔ اس نے خاموشی سے اپنے اور بچوں کے کپڑے اٹھائے اور آدھی رات کے وقت گھر سے باہر نکل آئی۔ اس کی جیب میں پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ میکہ کافی دور تھا۔ سڑکوں پر آوارہ کتے بھونک رہے تھے۔ اس کی دونوں بیٹیاں جو کچی نیند سے جاگی تھیں بری طرح سے رو رہی تھیں۔ شمائلہ انہیں اپنے ساتھ لپٹائے چلتی رہی۔ کتنے گھنٹے پیدل چلنے کے بعد آخر کار وہ اپنے میکے کے دروازے پر جا پہنچی۔ میکے کا دروازہ بجاتے ہوئے شمائلہ کے ہاتھ کپ کپا رہے تھے۔ ابھی تک رات کی تاریکی چاروں جانب چھائی ہوئی تھی۔ اسے پتا تھا اس کی دونوں بھابیاں صبح دن چڑھے تک سونے کی عادی ہیں، لیکن ہمت کر کے وہ دروازہ بجاتی رہی۔ چھوٹی بچے روتے روتے اس کی گود میں ہی سو گئی تھی اور بڑی والی اب اتنا تھک چکی تھی کہ دروازے کے سامنے ہی بیٹھ گئی تھی۔ امی، ماموں کب دروازہ کھولیں گے؟ مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ اس کی آنسوؤں بھری آواز پر شمائلہ کا دل کٹ کر رہ گیا۔ اس نے ایک دفعہ پھر زور سے دروازہ بجایا۔ آ رہی ہوں، کیا مصیبت ہے؟ آدھی رات کو بھی چین نہیں لینے دیتے۔ شمائلہ کی بھابھی نے کھٹاک سے دروازہ کھولا تو شمائلہ کو اپنی دونوں بچیوں سمیت سامنے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ تم آدھی رات کو یہاں کیا کر رہی ہو؟ کیا دن کے وقت نہیں آ سکتی تھی؟ آدھی رات کو نیند خراب کرنا ضروری ہے کیا؟ شمائلہ کی بھابھی نے ناک چڑھا کر کہا تو شمائلہ کا سر شرمندگی سے جھک گیا۔ تبھی اس کی بھابھی چونکی۔ شمائلہ کے ہاتھ میں کپڑوں کا ایک چھوٹا سا بیگ تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ کہیں سسرال والوں نے گھر سے نکال تو نہیں دیا؟ وہ بولی تو اس کے لہجے میں خدشہ تھا۔ شمائلہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ارباز نے دوسری شادی کر لی ہے اور اس نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، اس نے کہا تو اس کی بھابھی نے دروازے پر کھڑے کھڑے ہی ٹھنڈی سانس لی۔ چلو بھائی، جس کا شک تھا وہی ہو گیا۔ مجھے تو پہلے دن سے پتا تھا کہ تم نہیں گھر بسانے والی۔ لاکھوں کا جہیز دے کر تمہاری شادی کی تھی، اس لیے نہیں کہ محض 5 سال بعد ہی منہ اٹھا کر واپس گھر آ جاؤ۔ اب یہاں کس خوشی میں آئی ہو؟ ہم اپنے بچوں کے خرچے پورے کریں یا تمہاری اولادوں کو پالیں؟
वहीं पड़ी रहना। दूसरी शादी कर ली है, तुम्हारे शौहर ने तो कोई गुनाह तो नहीं किया। सौतन के साथ भी कई लोग गुजारा करते हैं, लेकिन तुम तो मुंह उठाकर चली आई मैके भाइयों के पैसों पर ऐश करने के लिए। शुमाइला का दिल कट कर रह गया। भाभी ने इसे अंदर आने तक के लिए ना कहा था। दरवाजे पर खड़े खड़े ही जहर उगलना शुरू कर दिया था। कौन है दरवाजे पर? अंदर से शुमाइला का बड़ा भाई भी चला आया। शुमाइला को थोड़ी उम्मीद जागी कि शायद भाई इसे अंदर आने दे। इसकी खड़ी खड़ी टांगें टूटने लगीं। अपनी शुमाइला है, शौहर से तलाक लेकर वापस आ गई है, क्योंकि इसने दूसरी शादी कर ली है। अब भला इसने इसको बेटा पैदा करके नहीं दिया तो इस बेचारे ने शादी तो करनी थी। इसमें तो गुजारा करने वाली आदत ही नहीं। मैं बता रही हूँ, घर में ना तो इजाफी कमरा है और ना ही तुम्हारी तनख्वाह में इतने पैसे बचते हैं कि इसको और इसकी औलाद को पालें। चलता करो इसे फौरन। शुमाइला की भाभी ने अपने शौहर को आंखें दिखाईं तो वो जो पहले ही बीवी से डरता था, माथे पर बल डालकर शुमाइला की तरफ पलटा। सही कह रही है तुम्हारी भाभी, तुम्हारे अंदर घर बसाने के गुण ही नहीं है। अभी भी वक्त है, वापस जाओ, जाकर अरबाज की मिन्नत समाजत करो, रख लेगा तुम्हें घर में। मेरे घर में इतनी गुंजाइश नहीं है कि मैं तुम्हें यहाँ पर रहने दूँ। वो शायद मजीद भी कुछ कहता, लेकिन इसकी बीवी ने आगे बढ़कर दरवाज़ा बंद कर लिया। दरवाजे के बाहर खड़ी शुमाइला का दिल चाहा कि वो यहीं ज़मीन पर बैठ जाए और फूट फूट कर रोने लगे। इसके सगे रिश्तेदारों ने इसे रात के इस वक्त भी पनाह देने से इनकार कर दिया था। जब इसके दोनों बच्चे खौफ और भूख के आलम में माँ से लिपटे हुए थे, शुमाइला ने कमज़ोर हाथों से एक दफ़ा फिर दरवाज़ा बजाया। भाई, आज की रात गुजार लेने दें, सुबह वापस चली जाऊंगी। लेकिन इसकी आवाज़ के जवाब में किसी ने दरवाज़ा ना खोला। शुमाइला ने अपनी बेटियों को अपने साथ लिपटाया और फूट फूट कर रोने लगी। वापस जाने के सिवा इसके पास कोई और चारा ना था। इसे उम्मीद थी कि शायद अरबाज इसे घर में काम काज के बहाने ही रख ले। जैसे तैसे करके वो लंबा रास्ता तय करके वापस घर आई। सुबह हो चुकी थी। लोग दफ्तर और स्कूलों की जानिब रवां दवां थे। शुमाइला का चल चल कर बुरा हशर हो चुका था और इसकी बेटी जो बामुश्किल 5 साल की थी, भूख से इसकी हालत बुरी थी। शुमाइला को पूरी उम्मीद थी कि अरबाज इसे घर में पनाह दे देगा, लेकिन जैसे ही वो घर के सामने पहुंची, इसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। घर के अंदर से अरबाज निकल रहा था। इसने अपनी नई नवेली दुल्हन का हाथ थामा और इसे अपनी गाड़ी में बिठा लिया। गाड़ी में बैठने से पहले इसकी नज़र शुमाइला पर पड़ी तो इसने एक नफरत भरी निगाह शुमाइला की तरफ उछाली और गाड़ी में बैठकर जन से आगे निकल गया। शुमाइला फूट फूट कर रो दी। इसने कई दफ़ा दरवाज़ा बजाया कि शायद सास को रहम आ जाए, लेकिन शुमाइला की आवाज़ सुनते ही सास ने अंदर से ही कहा, कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ आकर दोबारा से नहुसत फैलाने की। मेरा बेटा परवीन के साथ बहुत खुश है, अपनी शक्ल गुम कर ले। अब तो शुमाइला की हिम्मत भी जवाब दे चुकी थी। वो रात भर से ख्वार हो रही थी। इसकी बेटी अब बेहोश होने के करीब थी। शुमाइला चारों नचार इन दोनों का हाथ थामकर एक तरफ को चलने लगी। आसपास में ऊंचे ऊंचे घर बने हुए थे। शुमाइला का कोई ठिकाना ना था। चलते चलते वो वीरान इलाके में निकल आई। यहाँ एक बड़ा सा कब्रिस्तान था। कब्रिस्तान के शुरू होते ही एक फटी पुरानी सी झोंपड़ी थी। शायद कब्रिस्तान का गोरकन यहाँ रहा करता था। शुमाइला को पता था कि गोरकन ने अब अपना घर बना लिया है और वहाँ पर शिफ्ट हो गया है। ये झोंपड़ी खाली थी। झोंपड़ी की हालत इंतहाई खस्ता थी, मगर शुमाइला के पास रहने का कोई और ठिकाना तो था नहीं। वो खामोशी से झोंपड़ी में दाखिल हो गई। जमीन पर एक दरी बिछी हुई थी जो मिट्टी से अटी हुई थी। शुमाइला ने अपने बैग से अपना एक दुपट्टा निकाला और दरी पर बिछाकर दोनों बेटियों के साथ इसको इस पर लेटा दिया। बच्चियां भूख से रो रही थी। शुमाइला खुद निढाल थी। इसने बच्चियों को अपने साथ लिटाया और इन्हें वहीं सुलाने लगी। अम्मी भूख लगी है। शुमाइला को लेटे हुए थोड़ी देर हुई थी कि इसकी बेटी ने इसका कंधा हिलाया। शुमाइला की आंखों में आंसू आ गए। खुद तो वो अपनी भूख पर काबू पा सकती थी, लेकिन बेटियों का क्या करती। इन्हें तो खाना चाहिए था। वो उठ बैठी। खाने के लिए कुछ लाने के लिए पैसों का होना जरूरी था और इसके पास तो एक धेला तक नहीं था। पैसे कमाने के लिए इसे बाहर जाना पड़ता, लेकिन बेटियों को कहाँ छोड़कर जाती। इसने एक बेबस निगाह अपनी बेटी पर डाली। छोटी वाली तो सिर्फ 3 साल की थी, मगर दिल पर पत्थर रखना तो जरूरी था। मैं अभी खाना लेकर आऊंगी, आप यहाँ से बाहर नहीं निकलना। शुमाइला ने अपनी बड़ी बेटी को कहा तो वो खौफजदा निगाहों से दाएं बाएं देखने लगी, लेकिन इसे भूख लगी थी इसलिए इसने सर हिला दिया। शुमाइला झोंपड़ी से बाहर निकली। चारों जानिब भूख का आलम था।
قبرستان کا سناٹا وحشت زدہ کر رہا تھا۔ بیٹیوں کو وہاں چھوڑتے ہوئے شمائلہ کے دل کو کچھ ہونے لگا، لیکن ہمت کر کے وہ قبرستان سے باہر چلی آئی۔ بھیک لینے کا اس کا دل نہ مانا۔ اس نے آس پاس موجود کئی گھروں میں کام کے لیے پتہ کر لیا، لیکن ہر گھر میں کام والی موجود تھی، کسی کو بھی فی الحال اس کی ضرورت نہ تھی۔ چلتے چلتے شمائلہ کی ٹانگیں شل ہونے لگیں۔ تھک ہار کر اب وہ ایک جگہ بیٹھ کر رونے لگی۔ کیا بات ہے بیٹا، کیوں رو رہی ہو؟ کیا بھیک مانگنے والی ہو؟ اس آواز پر شمائلہ نے چونک کر سر اٹھایا تو ایک آدمی اس کے سر پر کھڑا تھا۔ وہ آدمی ایک تندور کا مالک تھا۔ اس کی بات پر شمائلہ کا سر ہاں میں ہل گیا۔ میں مانگنے والی تو نہیں، لیکن مجھے کھانے کی ضرورت ہے، میری بیٹیاں بھوکی ہیں۔ شمائلہ کے لبوں سے بس اتنا ہی نکلا۔ وہ آدمی شاید ساری بات سمجھ گیا۔ وہ اچانک پلٹا اور اس نے تندور میں سے نکالی ہوئی گرم گرم روٹیوں میں سے 2 روٹیوں کو لفافے میں لپیٹا۔ شمائلہ نے روٹیاں تو پکڑ لیں، لیکن شرمندگی سے بولی، میرے پاس ان روٹیوں کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ میرے شوہر نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے اور میرے پاس ابھی کوئی کام بھی نہیں ہے۔ شمائلہ کی بات پر اس آدمی نے اپنا سر ہلا دیا۔ فکر مت کرو بیٹی، میں تمہاری حالت سمجھ سکتا ہوں۔ اگر تمہیں کام کی ضرورت ہے تو تم میرے تندور پر آ جایا کرو۔ صبح اور شام کے وقت میرے پاس بہت رش ہوتا ہے۔ تم روٹیاں بنا دیا کرنا، بدلے میں تمہیں کھانا بھی مل جائے گا اور پیسے بھی، اس آدمی نے کہا تھا۔ شمائلہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ ایک ہی دن میں اس کے دونوں مسئلے حل ہو گئے تھے۔ تندور والے کا شکریہ ادا کر کے وہ تیزی سے پلٹی۔ اب شام کے سائے گہرے ہونے لگے تھے۔ وہ بیٹیوں کو قبرستان میں اکیلا چھوڑ کر آئی تھی۔ اندھا دھند دوڑتے ہوئے جب وہ واپس پہنچی تو اس کی دونوں بیٹیاں بری طرح سے سسک رہی تھیں اور ایک آوارہ کتا جھونپڑی کے دروازے پر کھڑا اسے سونگھ رہا تھا۔ شمائلہ کا دل زور سے دھڑک اٹھا۔ اس نے پتھر مار کر کتے کو بھگایا اور اندر جا کر بیٹیوں کے سامنے روٹی رکھ دی۔ وہ دونوں شدید بھوکی تھیں، جلدی جلدی بڑے بڑے نوالے لے کر کھانے لگیں۔ انہیں کھاتا دیکھ کر شمائلہ کے اندر اطمینان اتر آیا۔ اسے لگا شاید وہ حالات کو بہتر کر لے گی، لیکن قسمت کو تو کچھ اور ہی منظور تھا۔ روز صبح دونوں بیٹیوں کو اللہ کے آسرے پر چھوڑ کر وہ قبرستان سے باہر نکل آتی اور تندور پر جا کر شدید گرمی میں روٹیاں پکاتی رہتی۔ چلچلاتی ہوئی دھوپ میں جہاں چیل بھی اپنا انڈا چھوڑ دے، وہاں شمائلہ آگ سے تپتے ہوئے تندور کے سامنے صرف گھنٹوں تک اس لیے کھڑی رہتی کہ اس کی دونوں بیٹیاں پیٹ بھر کر کھانا کھا لیں۔ رات گئے جب وہ واپس آتی تو اس کی دونوں بیٹیاں خوف اور بھوک کے مارے ادھمری ہو چکی ہوتیں، لیکن شمائلہ جب ان کے سامنے کھانا رکھتی تو وہ جلدی سے کھانا کھانے لگتیں۔ دن یوں ہی کٹ رہے تھے کہ ایک روز وہ ہوا جس کا شمائلہ نے سوچا تک نہ تھا۔ ارباز کی دوسری بیوی پروین امید سے تھی۔ ہسپتال سے باہر نکلتے ہوئے وہ دونوں بڑے خوش تھے۔ آج بہت زیادہ گرمی ہے، میں گھر جا کر کھانا نہیں بنا سکتی، کھانا راستے سے ہی لے لینا، پروین نے ایک ادا سے کہا تو ارباز نے کہا کہ فکر مت کرو، ابھی راستے میں ایک ہوٹل آئے گا، میں وہاں سے کھانا لے لیتا ہوں۔ اس نے اپنی بڑی سی گاڑی ہوٹل کے سامنے روکی اور اندر بیٹھے بیٹھے ہی آواز لگائی، ہوٹل پر جو سب سے بہترین کھانا بنا ہے وہ پارسل کر دو۔ ہوٹل پر کھڑے آدمی نے اس کا حکم پیچھے کام کرتے ہوئے مزدوروں تک پہنچا دیا۔ یہ دیکھے بغیر کہ تندور کے عین سامنے کھڑی شمائلہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے گاڑی کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی گاڑی میں کوئی اور نہیں ارباز بیٹھا تھا اور ساتھ ہی ارباز کی دوسری بیوی۔ ارباز جس طرح اپنی بیوی کے ناز نخرے اٹھا رہا تھا، اسے دیکھ کر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی ارباز ہے جو پانی کا گلاس تک ہل کر نہ پیتا تھا۔ شمائلہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اسے صاف نظر آ رہا تھا کہ پروین ماں بننے والی ہے۔ ارباز کو اپنی دونوں بیٹیوں کی تو فکر نہ تھی جسے اللہ کے آسرے پر چھوڑ کر شمائلہ سارا دن محنت مزدوری کرتی تھی، جبکہ اپنے آنے والے نئے بچے کے لیے وہ بڑا پرجوش تھا۔ گرمی شدید تھی، تندور پر کھڑا ہونا مشکل ضرور تھا، مگر شمائلہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ جلدی کر روٹیاں لگا دے، سنتی نہیں ہے کیا؟ تندور والے نے غصے سے کہا، لیکن شمائلہ اپنے حواسوں میں نہ تھی۔ اس کے سینے میں اچانک ہی درد اٹھا، اسے دل کا شدید دورہ پڑا تھا۔ اچانک ہی وہ ایک جانب کو گرتی چلی گئی۔ تندور پر کام کرتے ہوئے مزدور لپک لپک کر اس کے پاس آنے لگے۔ گاڑی میں بیٹھا ہوا ارباز بیزار نگاہوں سے دائیں بائیں دیکھنے لگا۔ ادھر تو رش ہی بہت ہے، آگے چلے جاتے ہیں۔ اس نے گاڑی چلائی اور آگے بڑھ گیا، جبکہ پیچھے مزدور شمائلہ کی سانس چیک کرنے کے بعد مایوس ہو گئے تھے۔ یہ مر چکی ہے، انہوں نے مایوسی سے کہا۔
तंदूर वाले को बेहद दुख हुआ। शुमाइला को अस्पताल ले जाकर एक दफ़ा चेक करवा लिया गया। मजदूरों की बात सच थी, शुमाइला वाकई मर चुकी थी। मोहल्ले वालों ने लावारिस समझते हुए चंदा इकट्ठा करके इसके कफन दफन का इंतज़ाम कर दिया। इसकी दोनों बेटियां जो झोंपड़ी में मां के इंतज़ार में थीं, रात को जब मोहल्ले वाले शुमाइला का जनाजा लेकर कब्रिस्तान पहुंचे तो शुमाइला की बड़ी बेटी अपनी मां का चेहरा देखकर फूट फूट कर रोने लगी। मोहल्ले वालों ने ही पैसे जमा करके शुमाइला की कब्र का बंदोबस्त कर दिया था। इसकी दोनों बेटियां झोंपड़ी के दरवाजे से लगी मोहल्ले वालों को देख रही थीं, जो इसकी मां को दफनाकर अब एक एक करके वापस जा रहे थे। शुमाइला की बड़ी बेटी सिर्फ 5 साल की थी। इसने छोटी को सख्ती से अपने सीने से लगा रखा था। खौफ से इसकी बुरी हालत थी। छोटी वाली भी मुसलसल रोए जा रही थी। चारों जाने फैलती रात की तारीकी और कब्रिस्तान का सन्नाटा। वो मासूम सी बच्ची बुरी तरह से लरस रही थी। पहले तो शुमाइला इसका ख्याल करती थी, लेकिन अब माँ मनो मट्टी तले जाकर सो चुकी थी और बाप ऐसा संगदिल था कि इसे अपने नए आने वाले बच्चे की फिक्र तो थी, मगर दोनों बेटियों को वो सर से किसी बोझ की तरह उतार चुका था। दिन गुजरते रहे। एक माह बाद ही अरबाज के घर बेटे की वलादत हुई। अरबाज के तो पांव जमीन पर ना टिक रहे थे। वो इतना खुश था कि इसने पूरे अस्पताल में मिठाई बांटी, लेकिन इसकी खुशी आरजी थी। जैसे ही वो परवीन और बेटे को लेकर घर आया, इसके बेटे ने रंगत बदलना शुरू कर दी। अचानक ही वो नीला पड़ गया। इसे क्या हो रहा है? इसकी बीवी घबराकर चिल्लाई। खुद अरबाज के भी हाथ पांव फूल गए थे। जल्दी से बच्चे को उठाकर वो बाहर की जाने भागा, लेकिन दरवाजे तक पहुंचने तक पहले पहले ही इसकी रंगत स्याह पड़ चुकी थी। पूरे घर में कहराम मच गया। अरबाज का तो ये हाल था कि काटो तो बदन में लहू नहीं। बेटा इसके हाथों में आकर चला गया था, और वो भी बिल्कुल अचानक। परवीन धाड़े मार मार कर रो रही थी और अपनी सास को और अरबाज को कोसने दे रही थी, जिनकी वजह से इसका बच्चा चल बसा था। अरबाज सुर्ख आंखों से बच्चे के कफन दफन के इंतजामात में मसरूफ हो गया। जिस वक्त वो कब्रिस्तान पहुंचा, इसकी हालत खैर हो चुकी थी। इसके साथ बस चंद ही अफराद थे जो बेजारी से इसे देख रहे थे कि कब वो फारिग हो तो वो अपने अपने काम पर निकल जाएं। गोरकन ने कब्र बराबर की तो अरबाज वहीं सराहने बैठ गया और फूट फूट कर रोने लगा। रफ्ता रफ्ता सब लोग चले गए। आखिरकार अरबाज भी उठ खड़ा हुआ। थके हारे कदमों से चलते हुए वो कब्रिस्तान से बाहर आने लगा। अचानक ही इसकी निगाह इस पसमंदा सी झोंपड़ी पर पड़ी जो कब्रिस्तान के किनारे पर थी। यहाँ कौन रहता है? तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर अरबाज ने झोंपड़ी के दरवाजे पर लगा हुआ पर्दा हटाया। अंदर का मंजर देखकर इसके कदमों तले से जमीन निकल गई। वो यकदम लड़खड़ाकर पीछे हट गया। लम्हों में ही इसका पूरा वजूद पसीने से भीग गया, क्योंकि जो मंजर सामने नजर आ रहा था इसे देखना इसके बस में न था। वो बेइख्तियार 2 कदम चलकर झोंपड़ी में दाखिल हुआ। अंदर कोई और नहीं बल्कि इसकी दोनों बेटियां थीं। गर्द मट्टी से अटे हुए बाल, फटे पुराने कपड़े और जख्मी पांव। लेकिन जो सबसे तकलीफ दे मंजर था वो ये था कि इसकी दोनों बेटियां तन्हा जमीन पर सो रही थीं। बच्चियां छोटी थी, मासूम थी। कब्रिस्तान की तन्हाई और खौफ ने शायद पूरी रात इन्हें जकड़े रखा था। माँ तो थी नहीं। खौफ के हाथों मजबूर होकर उन्होंने कब्रिस्तान के कवारा कुत्ते को अपने साथ लिटा रखा था। दोनों बेटियों ने मजबूती से इस कुत्ते को जकड़ रखा था, यूं जैसे अपनी माँ को पकड़ रखा हो। इनके आंसू इनके चेहरे पर जमे हुए थे। अरबाज का दिल जैसे किसी ने पत्थर तले कुचल दिया हो। यही बेटियां जब इसके घर में थीं तो साफ सुथरे कपड़ों में मलबूस रहा करती थीं। शुमाइला इन्हें इस कदर बना संवार कर रखती थी। अरबाज को अपनी बेटियों से बेशक ज्यादा मोहब्बत ना सही, लेकिन आज इन्हें इस हाल में देखकर इसका दिल फटकर हाथों में आ गया था। वो बेइख्तियार आगे बढ़ा। कुत्ता इंतहाई मैला कुचैला और गंदा सा था। अरबाज ने जल्दी से इसे वहां से भगाया तो वो भौंकता हुआ भाग खड़ा हुआ। इसकी दोनों बेटियां अचानक उठकर रोते रोते अपनी माँ को पुकारने लगी थीं। अरबाज की आंखों में आंसू आने लगे। इसकी बड़ी बेटी ने बाप को पहचान लिया था। अरबाज ने इसका जायजा लिया। दोनों बच्चियां इंतहाई कमजोर हो चुकी थीं। झोंपड़ी में ही एक तरफ खुश्क रोटी पड़ी हुई थी। शायद वो ऐसे ही खुराक खाने की आदी थीं। शुमाइला कहाँ गई? अरबाज ने आंसुओं से लबरेज आवाज में पूछा तो इसकी बड़ी बेटी ने टूटे फूटे लहजे में से बताया कि शुमाइला तो मर चुकी है और लोगों ने इसे कब्रिस्तान में दफना दिया है। अरबाज का दिल जैसे मुट्ठी में आ गया। इसने बेटी का हाथ थामा और दूसरी बेटी को गोद में उठाया और झोंपड़ी से बाहर निकल आया। शुमाइला की बड़ी बेटी ने बाप को इसकी कब्र दिखाई। अरबाज फूट फूट कर रोने लगा। बेटे की ख्वाहिश में वो इतना अंधा हो गया था कि इसने शुमाइला जैसी नेक बीवी की भी कदर ना की।
اسے اچھی طرح اندازہ تھا کہ جب سے پروین اس کی زندگی میں آئی ہے، اس کے دن کا سکون اور راتوں کی نیند حرام ہو چکی تھی۔ وہ اس قدر زبان دراز عورت تھی کہ دن رات اس کا جینا حرام کیے رکھتی تھی۔ وہ اپنے کپڑے خود استری کرتا، پروین کو کھانا بنانا تک نہ آتا تھا۔ وہ ہمیشہ باہر سے ہی کھانا لے جایا کرتا۔ صرف ایک بیٹے کی خواہش تھی جس کی وجہ سے وہ اسے برداشت کر رہا تھا، لیکن آج بیٹیوں کو اس حال میں دیکھ کر اس کی ایسی کایا پلٹ ہوئی کہ بیٹے کی خواہش اس کے ذہن سے نکل گئی۔ اسے اندازہ ہوا کہ اللہ نے اسے اولاد دی تھی، صرف وہی ناشکرا تھا جو بیٹے کے لالچ میں شمائلہ جیسی بیوی کو بھی کھو چکا تھا۔ اچانک ہی ارباز نے اپنے آنسو صاف کیے۔ شمائلہ کو تو وہ کھو چکا تھا، لیکن اب اپنی بیٹیوں کو وہ قبرستان میں کسی درندے کا نشانہ بننے نہیں دے گا۔ اس نے بیٹیوں کو اپنے ساتھ لپٹایا اور گھر لے آیا۔ پروین نے جو ارباز کے ساتھ اس کی دونوں بیٹیوں کو آتے دیکھا تو چلا چلا کر آسمان سر پر اٹھا لیا، لیکن مسرت بیگم نے جب اپنی پوتیوں کو اتنی خراب حالت میں دیکھا تو ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ یہ حقیقت تھی کہ شمائلہ کے جانے کے بعد ان کو بھی دن میں تارے نظر آ گئے تھے۔ گھر کے کام کاج کو پہلے انہوں نے کبھی ہاتھ تک نہ لگایا تھا۔ اب پروین سارا دن ان سے کام کرواتی تھی۔ انہوں نے لپک کر بیٹیوں کو گلے سے لگایا۔ اچھا کیا جو انہیں لے آیا، مجھے محلے والوں نے بتایا تھا کہ شمائلہ گزر گئی ہے، انہوں نے آنسو بھری آواز میں کہا۔ اب یہ میری بیٹیاں یہیں رہیں گی، ان کا خوب خیال رکھنا، ارباز نے کہا۔ پروین ابھی تک چلا رہی تھی۔ ارباز نے پلٹ کر ایک سرد نگاہ اس کی جانب ڈالی۔ اگر تم میری بیٹیوں کا خیال نہیں کر سکتی تو میں ابھی اور اسی وقت طلاق دے دوں گا۔ طلاق کی بات سنتے ہی پروین چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ مسرت بیگم نے بیٹیوں کو نہلا دھلا کر انہیں صاف کپڑے پہنا دیے تھے، اور ارباز اپنی دونوں بیٹیوں کو سینے سے لگائے سوچ رہا تھا کہ نہ جانے شمائلہ اسے کبھی معاف کرے گی بھی یا نہیں۔